बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में भारतीय फौज और राह को ठोक दिया है। जहाँ नाज़रीन 40 हलाकतें रिपोर्ट हुई हैं। किस तरह से, कहाँ पे, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। ऐसे ही भारतीय मीडिया जो उसकी चीखें नहीं निकल रही, अंदर की तकलीफ ये है, ये तफसीलात आप जानेंगे। और इसके साथ ही एक और बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, और वो ये है कि अमेरिका ईरान के सामने 4 दिन से 5 दिन तक मैक्सिमम टिक सकता है। ये जो जंगी बहरी बेड़े, इस वक्त फाइनेंशियल टाइम ने कुछ खौफनाक इंकशाफात किए हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और भारतीय मीडिया को जिस तरह से अफगानिस्तान के ऊपर हमलों के तकलीफ हो रही है, जिस तरह से अफगानिस्तान के हमलों में यूं लग रहा है कि उनका जैसे अपने मुल्क के अंदर सफ़े मातम बिछी हुई है। नाज़रीन, मैंने ये मुतअद्दिद बार बात की है कि समझ नहीं आती कि हमले पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पे किए हैं लेकिन भारत की चीखें क्यों निकल रही हैं। भारतीय खुफिया एजेंसियां जो हैं वो पागल हो गई हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़े पैमाने पे हमलों के हवाले से अभी फौरी तौर पे जो है वो रद्द-ए-अमल की बातें सामने आने लगी। यहाँ तक कि नाज़रीन, अब इंकशाफात ये सामने है कि ये 7 मुकामात जहाँ पर पाकिस्तान की एयरफोर्स ने स्ट्राइक की थी, इन 7 मुकामात के ऊपर भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के अहम तरीन अफसरान और इनकी फौज के आला अफसरान मौजूद थे। नाज़रीन, इन हमलों के अंदर बताया जा रहा है कि भारतीय फौज के 2 कर्नल मारे गए, 3 इनके मेजर मारे गए हैं और खुफिया एजेंसी के 40 एहलकार थे जो इन दहशतगर्दों के उन कैंपों के अंदर मौजूद थे, जो उनको नेक्स्ट टारगेट्स जो हैं वो असाइन कर रहे थे कि कहाँ कहाँ पे पाकिस्तान में इन्होंने हमले करने हैं। तो ये सारे के सारे इसमें मारे गए। 40 एहलकार, 2 कर्नल और 3 मेजर जो हैं इसमें मारे गए, जिसकी वजह से भारत की चीखें बुलंद हो रही हैं। नाज़रीन, NRF के ज़राए जो हैं वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि भारत की खुफिया एजेंसियां जो हैं वो उन दिनों ख़ास तौर पे उस रात इन कैंपों के अंदर मौजूद थीं और पाकिस्तान के पास जो ग्राउंड के ऊपर मौजूद इंटेलिजेंस इत्तलात हैं वो मिल चुकी थी कि आज रात की अहम तरीन मीटिंगें हो रही हैं 7 मुकामात के ऊपर। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़े लेवल के ऊपर अटैक्स की इस वक्त कोशिश की जा रही थी इनकी जानिब से, और अब जब ये सारे उसमें मुर्दार हुए हैं तो उसके बाद से लेकर अभी तक वहाँ पे इंडिया में सफ़े मातम बिछी हुई है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं नाज़रीन कि भारत का घनौना और सफाक चेहरा कि किस तरह से वो पूरे खित्ते को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि भारत जो है इसको अपने इंडियन शहरी करार देकर इनकी लाशें वसूल करे और वहाँ पे दफन करेगा, और उनके जो एजेंसियों के जो फैमिलीज़ हैं, जिस तरह से इन्होंने अभी रिसेंटली ऑपरेशन सिंदूर के अंदर मारे जाने वाले जो पायलट्स हैं उनकी फैमिलीज को नज़रबंद किया हुआ है कि वो बयानात ना दे सकें, तो बिल्कुल इसी तरह से क्या इधर भी मुंह बंद करेंगे। बड़ी तादाद में हलाकतें नाज़रीन, ये भारत के लिए बहुत बड़ा धचका है। इनके एंकर्स का इतना बनता है कि अब ये मुंह से झाग निकाल के पाकिस्तान के खिलाफ मुग़ल्लज़ात बकें और पाकिस्तान के खिलाफ बकवासबाजी करें, और उसकी पीछे तकलीफ जो है वो अब समझ आई है। हाँ, अब आप कर सकते हैं। इसके बाद नाज़रीन, आपको ये भी पता चलें कि इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे रही हैं। कल 2 मरतबा अटैक हुए हैं, सहरी के टाइम भी हमला हुआ, दिन के अफ्तारी के टाइम भी कल हमला हुआ है, जिसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मुसलसल दुश्मन के ऊपर कड़ी नज़र रखे हुए हैं और प्लानिंग अब ये चल रही है कि पाकिस्तान एक बफर जोन जो है वो 20 किलोमीटर का कम से कम बनाएगा और इस बफर जोन के अंदर आने वाले किसी भी अफगानी को गोली मार दी जाएगी। ये अब नागुज़ीर हो चुका है और ये जो बफर जोन है इसकी सजेशन ये दी जा रही है कि ये कम से कम 50 किलोमीटर का उन एरियाज़ के अंदर होना चाहिए जो कि बिल्कुल क्लोज है, जिनके साथ बॉर्डर जो है वो मिलता है। वैसे तो नाज़रीन, पाकिस्तान का अफगानिस्तान के साथ 26 किलोमीटर का बड़ा बॉर्डर है। पाकिस्तान ने इसके ऊपर जो फेंसिंग
لگائی ہے اس کی وجہ سے کافی فرق پڑا، لیکن کچھ نان پورس حصے ایسے ہیں اور کچھ انڈر گراؤنڈ ٹنلز انہوں نے بنا رکھی تھی جن کے ذریعے یہ پاکستان کے اندر دہشت گردوں کو بھیج رہے تھے۔ اب ان ٹنلز کو بھی بند کر دیا گیا ہے اور اب ان مقامات کو بھی بند کیا جا رہا ہے جہاں سے یہ دہشت گرد نکلتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر کے بارے میں بتائیں کہ امریکہ اس وقت اپنے سب سے بڑے ایئر کرافٹ کیریئر کو مشرق وسطیٰ میں پہنچانے کے باوجود اور اس سے پہلے جو ابراہیم لنکن ہے اس کے موجود ہونے کے باوجود ایران پہ حملہ کیوں نہیں کر پا رہا؟ تو ناظرین فائنینشیل ٹائمز نے ایک رپورٹ جاری کی ہے اور سورس جو ہے وہ اسرائیل کا بتایا ہے کہ امریکہ کے پاس جو طاقت ہے، یعنی یہ 2 جنگی بحری بیڑے، ان کے اوپر جو گولہ بارود ہے اور جو ان کے اوپر فضائی طاقت ہے، اگر تو یہ ایران کے حملے سے بچ گئے تو 5 دن کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ان کے پاس جو انٹینسیو اسٹرائک ہے اس کی صلاحیت موجود نہیں رہے گی۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین، وہ امریکہ جو دنیا کے لیے خوف کی علامت بنا ہوا ہے، وہ امریکہ اب اس وجہ سے خوف زدہ ہے کہ ایران کی جو تیاریاں ہیں اگر یہ 4 دن ٹک جاتے ہیں، اور ویسے بھی ان کا جو انڈر گراؤنڈ میزائل سیریز ہیں، انڈر گراؤنڈ ان کی جو تنصیبات ہیں، ان کو ہٹ کرنا، ان کو تباہ کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ تو اس پورے سیناریو کے اندر اگر 4 دن جو ہے وہ امریکہ بمبارمنٹ کرنے کے بعد ایران کے اوپر خاموش ہو جائے اور پھر ایران جو ہے وہ کہتے ہیں کہ 100 سنار کی 1 لوہار کی، اور پھر ایران کی جانب سے اس کا رد عمل دیا جائے گا، تو یہ جنگی بحری بیڑے یہاں سے نکل نہیں پائیں گے اور نہ ہی اس کا عملہ نکل پائے گا۔ تو جس کے بعد ناظرین امریکہ کے لیے وہ بڑی ہزیمت شروع ہو جائے گی کہ دنیا کی سپر پاور جو ہے وہ یہاں پہ سمندر کے اندر کی آپ یوں سمجھ لیں کہ غرق ہو جائے گی۔ ناظرین امریکہ کی صلاحیتوں کے حوالے سے یہ بہت بڑے سوالات ہیں کہ کیا سپر پاور کی صرف اتنی سی صلاحیت ہے کہ وہ ایران کے اوپر 5 دن تک بمبارمنٹ کر سکتا ہے؟ تو ایران جو ہے اس سے بھی ان کی کمزوریوں کا ڈیفینیٹلی پتہ ہے اور ایران نے اس حساب سے تیاری بھی کر رکھی ہے کہ اگر امریکہ باز نہیں آتا اور ایران کے اوپر حملہ کرتا ہے، ایک تو روس نے کہا ہے کہ ہم ان کو ڈائریکٹ جو ایٹمی ہتھیار ہیں، ایٹمی وار ہیڈز ہیں وہ پہنچائیں گے۔ خود ان کے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے کہا کہ ہم پہلے ایٹمی دھماکے بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت کافی زیادہ پریشان کن ہے امریکہ کے لیے۔ امریکہ کے جو جنگی بحری بیڑے ہیں ان کا ایئر ڈیفنس ایران کے میزائلوں کو روکے گا یا پھر اسرائیل کی طرف جانے والے میزائلوں کو روکے گا؟ اس وقت جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ ایران کے پاس اس وقت 5000 سے زیادہ جو بیلسٹک میزائلز ہیں وہ موجود ہیں، اور یہ ناظرین بیلسٹک میزائل وہ ہیں جن کو روکنا امریکہ اور اسرائیل کے جو ملٹیپل ایئر ڈیفنس سسٹمز ہیں ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ اسی لیے امریکہ نے تقریباً 10 کے قریب جو ایئر ڈیفنس سسٹم بیٹریز ہیں ان کو ڈپلائی کیا ہے صرف قطر میں عدیدہ ایئر بیس کے اوپر۔ تو امریکہ کی سچویشن آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اس وقت خود ان کے جو جنرلز ہیں وہ ایران کے اوپر اٹیک کرنے سے ٹرمپ کو منع کر رہے ہیں کہ وہ اٹیک نہ کریں، کیونکہ یہ ان کے لیے ایک ایسی غلطی بن جائے گی کہ جس سے کبھی بھی ریورس ہونا پاسبل نہیں ہوگا۔ اور ناظرین اگر یہ 2 طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے سمندر میں غرق کرنے میں ایران کامیاب ہو جاتا ہے تو ایران خطے کیا پوری دنیا کے اندر ایک نئی عسکری قوت کے طور پہ، ایک عسکری طاقت کے طور پر سامنے آ جائے گا۔ یہی خدشات ہیں امریکہ کو، اور جو نقصان امریکہ کا ہونا وہ $1 ٹریلین سے زیادہ کا۔ اور اگر امریکہ کے اندر آپ 500 لاشیں بھیج دیتے ہیں، جنگ لگتی ہے، تو امریکی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو اسی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اٹیک کرنے سے ابھی تک گریز کر رہے ہیں، اور جو فائنینشیل ٹائم ہے اس نے اصل حقیقت کھول کے بیان کر دی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔